अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं एहसन कुदसिया यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मेरे चैनल एहसन कुदसिया को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को पुश कीजिएगा ताकि हर नई आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिले। और वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको खाने काबा के तवाफ़ का फिल वक्त ना होना जो है वो उसके बारे में मालूमात मिल सके। नाज़रीन, कल सुबह जब मैंने इंटरनेट चलाया तो मैं देखकर हैरान और परेशान हो गई कि क्योंकि हर तरफ एक ही तरह की वीडियोस ट्विटर और फेसबुक पर गर्दिश कर रही थी कि मस्जिद हराम को खाली कर दिया गया, वहाँ कोई तवाफ़ नहीं कर सकता। ये सब क़यामत की निशानियाँ हैं। अल्लाह हमें माफ़ फरमाए, इस्तग़फ़ार कर ले और बाद में वक्त मिले या ना मिले। मैं परेशान थी कि एक ही रात में ये सब क्या हो गया। जब गूगल पे सर्च किया तो पता चला कि हकीकत क्या है। मस्जिद हराम, मस्जिद नबवी और सऊदी अरब में मौजूद तमाम इस्लामी मकामात को खाली करा लिया गया है ताकि वहाँ कोरोना वायरस से बचाव का हिफाजती स्प्रे किया जा सके। तब मुझे सब समझ में आया कि हकीकत क्या है और क्यों कुछ लोग इस्लाम के नाम पर सोशल मीडिया पर अपनी दुकानें चमका रहे हैं और लोगों को क़यामत का मंजर दिखा रहे हैं। हमारी कौम का अलमिया है कि लोग ना पूरी बात को सुनते हैं, ना समझते हैं और कम इल्मी के बावजूद इश्तिहाल अंगेज़ी पर उतर आते हैं और लोगों को गुमराह करते हैं। कम इल्मी हमेशा ख़तरनाक होती है। मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ कि इसके पीछे असल हकीकत क्या है। जब चीन में कोरोना वायरस फैला तो तकरीबन पूरी दुनिया के ममालिक ने चीन से आने और जाने वाली तमाम फ़्लाइट्स को बंद कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता ये ख़तरनाक वबाई मर्ज 51 ममालिक में फैल गया। इन ममालिक ने अपने मुल्क में मजमा बनाने यानी कि हजूम से लोगों को मना कर दिया। इसके बाद सऊदी अरब ने उम्रे के लिए आने वाली फ़्लाइट्स को भी बंद कर दिया क्योंकि उम्रे में ज़्यादा लोग इकट्ठे होंगे तो कोरोना वायरस फैलने का ज़्यादा ख़तरा हो सकता है। इसी बिना पे सऊदी हुकूमत ने मस्जिद हराम, मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत तमाम इस्लामी व तारीख़ी मकामात पे लोगों के जाने को मना कर दिया और वहाँ कोरोना वायरस से बचाव का हिफाजती स्प्रे किया गया ताकि मुस्लिम उम्मा इस वबाई मार से महफूज रह सके। कुछ लोग कह रहे हैं कि मस्जिद हराम में तवाफ़ रोक दिया गया है जो क़यामत की निशानी है। तो नाजरीन, मैं आपके सामने पहले ही इस बात को वाज़े कर दूं कि क़यामत कब आएगी। एक दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा कराम बैठे थे तो सहाबा कराम ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, क़यामत कब आएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान की मौत आती है तो उसके लिए क़यामत आ गई। सही बुखारी के वॉल्यूम नंबर 2 सफ़ा नंबर 598 में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काबे को 2 पतली पिंडलियों वाला एक हकीर हबशी तबाह कर देगा, मगर ये क़यामत के करीब उस वक्त होगा जब ज़मीन पर एक भी मुसलमान बाकी ना रहेगा। इसका दूसरा मतलब ये भी है कि जब तक दुनिया में एक भी कलमा गो मुसलमान बाकी है, काबा शरीफ की तरफ कोई दुश्मन आंख उठाकर नहीं देख सकता। सही बुखारी के वॉल्यूम नंबर 8 सफ़ा नंबर 364 हदीस नंबर 7161 में कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक 2 अजीम जमातें जंग ना करेंगी। इन दोनों जमातों के दरमियान बड़ी खून रेजी होगी, हालांकि दोनों का दावा एक ही होगा, यहाँ तक कि बहुत से छोटे दज्जाल भेजे जाएंगे। तकरीबन 30 दज्जाल, नाउज़ बिल्लाह, उनमें से हर एक कहेगा कि वो अल्लाह का रसूल है और यहाँ तक कि इल्म उठा लिया जाएगा और जल्जलों की कसरत होगी और ज़माना करीब हो जाएगा और हर्ज बढ़ जाएगा। हर्ज से मुराद कत्ल है, यानी कि कत्लो गारत बढ़ जाएगा और यहाँ तक कि तुम्हारे पास माल की कसरत हो जाएगी, बल्कि बह पड़ेगा और यहाँ तक कि साहिब माल इसका फिक्र दामनो गिर होगा, इसका सदका कबूल कौन करेगा,
یہاں تک کہ وہ پیش کرے گا، لیکن جس کے سامنے پیش کرے گا وہ کہے گا مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ صدقہ لینے والا کوئی بھی نہیں ہوگا، اور یہاں تک کہ لوگ بڑی بڑی عمارتوں میں آپس میں فخر کریں گے، ایک سے ایک بڑھ چڑھ کر عمارت بنائیں گے، یہاں تک کہ ایک شخص دوسرے کی قبر سے گزرے گا اور کہے گا کہ کاش میں بھی اس جگہ ہوتا۔ ناظرین، یہ تھی چند قیامت کی نشانیاں۔ باقی آپ کو قیامت کی نشانیوں کے پروگرام میں آپ کو تفصیل سے بتائیں گے۔ مسجد الحرام کے گراؤنڈ فلور پہ عارضی طور پر طواف روکا گیا تھا تاکہ وہاں صفائی کا انتظام بخوبی سر انجام دیا جائے اور عمرہ زائرین کو کوئی مشکل نہ ہو اور وہ کرونا وائرس سے محفوظ رہیں۔ ناظرین، البتہ مسجد کے دوسرے فلور پر طواف جاری تھا۔ گراؤنڈ فلور کا طواف جمعرات کی رات بعد نماز عشاء روکا گیا اور سٹیرلائزیشن کے عمل کو مکمل کرنے کے بعد کھول دیا گیا۔ نہ صرف مسجد الحرام اور مسجد نبوی کو خالی کرایا گیا تھا بلکہ پوری دنیا کے اہم مذہبی مقامات کو خالی کرا لیا گیا تھا، جیسا کہ قم ایران کا ایک شہر ہے، اس میں اسلامی زیارتوں کو خالی کرا لیا گیا، اور اٹلی میں روم میں موجود تمام چرچ خالی کرا لیے گئے، اور ویٹیکن سٹی کی تمام مذہبی تقریبات منسوخ کر دی گئی تھی، اور پوپ فرانسس نے بھی سنڈے پہ لوگوں سے آن لائن لائیو سٹریمنگ پہ خطاب کیا تھا۔ اس کے علاوہ دیوار گریا، جو ہیکل کی مغربی دیوار ہے جس کو انگلش میں ویسٹرن وال کہتے ہیں، یہ فلسطین میں ہے۔ اس کے بارے میں نے اپنی ایک ویڈیو جو ایلومیناٹی کے حوالے سے میں نے بنائی تھی، اس میں بھی میں نے بتایا تھا۔ یہ یہودیوں کی مقدس جگہ ہے جہاں ہیکل کی تیسری تعمیر کی جائے گی، اور یہ وہی دیوار ہے جس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم براق پہ بیٹھ کر معراج پہ تشریف لے گئے تھے۔ وہاں بھی عبادت سے روک دیا گیا تھا، اور اس کے پاس بیت اللحم، جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت شعیب علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی، اور یہیں پہ حضرت داؤد علیہ السلام کی تاج پوشی کی گئی تھی۔ تو اب بیت اللحم کو بھی خالی کرا لیا گیا ہے۔ بحیثیت مسلمان، ہمارے لیے تمام مذاہب کی عبادت گاہیں اہم ہیں اور سب مذاہب کا احترام کرنا چاہیے، پر سب سے زیادہ اہم ہمارے لیے مسجد الحرام اور مسجد نبوی ہے۔ تو ناظرین، جو کچھ ہو رہا ہے یہ قیامت کی نشانی نہیں۔ تو ناظرین، صحیح بخاری کے والیوم نمبر 2 صفحہ نمبر 595، حدیث نمبر 1593 میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیت اللہ کا حج اور عمرہ یاجوج اور ماجوج کے نکلنے کے بعد بھی ہوتا رہے گا۔ یاجوج ماجوج 2 کافر قومیں ہیں، یاسف بن نوح کی اولاد ہیں، جن کی اولاد میں روسی اور ترک بھی ہیں۔ قیامت کے قریب وہ ساری دنیا پر قابض ہو کر بڑا دھند مچائیں گے۔ اور ناظرین، قیامت کے آخری گھڑیوں میں طواف بند ہوگا۔ اس سے پہلے سن 1979 میں طواف بند ہوا تھا، جب خوارج نے مسجد الحرام پہ قبضہ کر لیا تھا، اور اب اگر طواف بند ہوا ہے تو وہ امت مسلمہ کی حفاظت کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو حرمین شریفین میں وبائی امراض کا پس منظر بتاتی ہوں۔ سعودی عرب میں 632 میں ملیریا کا مرض پھیلا، جس سے بہت سے زائرین وفات پا گئے۔ سن 1821 میں تقریباً 20,000 زائرین نے ہیضے کے امراض کی وجہ سے وفات پائی، اور پھر 1865 میں 15,000 زائرین نے ہیضے کی وجہ سے وفات پائی، اور پھر یہ پوری دنیا میں پھیل گیا۔ ناظرین، 2012 اور 2013 میں سعودی حکومت نے اپنے حفاظتی اقدامات کو بڑھایا تھا،
ताकि दोबारा कोई वबाई मर्ज ना फैले। सऊदी अरब ने कोरोना वायरस से बचने के लिए ही ये सारी हिफाजती इकदाम किए हैं ताकि मुस्लिम उम्मा महफूज रहे। बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि हम अपनी हुकूमतों के कवानीन की पासदारी करें और किसी भी बारे में बात करने से पहले इस पे अच्छी तरह रिसर्च कर लें ताकि लोग गुमराह ना हों। और इस्लाम ता क़यामत के लोगों के लिए मज़हब है। इसमें कोई भी इबादत ऐसी नहीं जिसमें इंसान की जान का ख़तरा हो। इसलिए अगर सऊदी हुकूमत कोई अच्छा इक़दाम उठा रही है तो हमें भी इसका साथ देना चाहिए ताकि मुस्लिम उम्मा और दुनिया के बाकी लोग महफूज रह सकें। आमीन सुमा आमीन। नाजरीन, मेरे चैनल एहसन कुदसिया को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। शुक्रिया। नई आने वाली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।